बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नूरानी क़ैदा हमारा शुरू था, तकरीबन 8 सबक हो गए। आज हम 9वां सबक पढ़ने वाले हैं और मुझे उम्मीद है काफ़ी कि आपको काफ़ी फ़ायदा हो रहा होगा। और आप दोस्तों से दरख्वास्त है कि आप इन वीडियो को शेयर भी किया करें, दोस्त अहबाब को दावत भी दिया करें। हमारी फैमिली अभी तक बहुत छोटी है, चैनल बहुत छोटा है, इसको मज़ीद हमने इंशाल्लाह मिलके आगे बढ़ाना है और रज़ाए इलाही के लिए इसको ज़्यादा से ज़्यादा फैलाना है ताकि हमारा आखिरत में ज़ख़ीरा बन सके। ये काम चीज़ें आएंगी, यही चीज़ें, ये सदका जारिया हैं। जब तक लोग हमारी वीडियो देखते रहेंगे, सीखते रहेंगे, तो हमारे लिए सदका जारिया होगा। सही है भाई। तो आज हम पढ़ेंगे मद्दा के बारे में। ये मद्दा क्या होता है, मद्दा और लीन। सही है, ये तख्ती है मद्दा और लीन के मुतालिक। तो आज हम मद्दा के मुतालिक पढ़ेंगे। मद्दा जो है 3 लफ्ज़ हैं। एक मद्दा वो है अलिफ, अलिफ साकिन हो, उससे पहले ज़बर आ जाए तो ये अलिफ मद्दा कहलाएगा। और एक है वाव, वाव साकिन हो, इससे पहले ज़मा आ जाए तो ये वाव मद्दा कहलाता है। और एक है या, या साकिन हो, इससे पहले कसरा आ जाए तो उसको या मद्दा कहते हैं। तो ये 3 लफ्ज़ हैं, अलिफ वाव या। ये इनके ऊपर हरकत इनके मुनासिब आ जाए तो ये मद्दा कहलाते हैं। मद्दा के अंदर पढ़ना होता है थोड़ा 1 सेकंड के जितना लंबा करना होता है उस लफ्ज़ को। जैसे कि हमने बा, खड़ी ज़बर बा, इसके अंदर 1 सेकंड का कहा था, ये बिल्कुल इसी तरह ही है। सही है, खड़ी ज़बर जितना इसको भी लंबा किया जाता है। तो आज का हम सबक शुरू करते हैं, ज़्यादा टाइम हो गया है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बा अलिफ ज़बर बा, बा वा पेश बू, बा या ज़ेर बी, बा बू बी, ता अलिफ ज़बर ता, ता वाव पेश तू, ता या ज़ेर ती, ता तू ती, सा अलिफ ज़बर सा, सा वाव पेश सू, सा या ज़ेर सी, सा सू सी, हा अलिफ ज़बर हा, हा वा पेश हू, हा या ज़ेर ही, हा हू ही, खा अलिफ ज़बर खा, खा वा पेश खू, खा या ज़ेर खी, खा खू खी, रा अलिफ ज़बर रा, रा वा पेश रू, रा या ज़ेर री, रा रू री। इन दोनों को पूर्ण पढ़ना है, इसको बारीक। जा अलिफ ज़बर जा, जा वा पेश जू, जा या ज़ेर जी, जा जू जी। क़ा अलिफ ज़बर क़ा, क़ा वा पेश तू, क़ा या ज़ेर ती, क़ा कू की। वा अलिफ ज़बर वा, वा वा पेश जू, वा या ज़ेर जी, वा जू जी। फा अलिफ ज़बर फा, फा वाव पेश फू, फा या ज़ेर फी, फा फू फी। हा अलिफ ज़बर हा, हा वाव पेश हू, हा या ज़ेर ही, हा हू ही। या अलिफ ज़बर या, या वा पेश यू, या या ज़ेर जी, या यू जी। हमज़ा अलिफ ज़बर आ, हमज़ा वाव पेश ऊ, हमज़ा या ज़ेर ई,
آ او ای جیم الف زبر جا جیم واو پیش جو جیم یا زیر جی جا جو جی دال الف زبر دا دال وا پیش دو دال یا زیر دی دا دو دی زال الف زبر را زال وا پیش زو زال یا زیر زی را زو زی سین الف زبر سا سین وا پیش سو سین یا زیر سی سا سو سی شین الف زبر شا شین واو پیش شو شین یا زیر شی شا شو شی صاد الف زبر صا صاد واو پیش سو صاد یا زیر سی صا سو سی غاد الف زبر غا غاد واو پیش زو غاد یا زیر غی غا غو غی عین الف زبر عا عین واو پیش عو عین یا زیر عی آ او ای امید ہے آپ نے یہ نورانی قاعدہ کھولا ہوگا اور ساتھ ساتھ دہرا رہے ہوں گے ساتھ ساتھ دہراتے رہیں انشاءاللہ فائدہ ہوگا غین الف زبر غا غین واو پیش غو غین یا زیر غی غا غو غی قاف الف زبر قا قاف واو پیش قو قاف یا زیر قی قا قو قی کاف الف زبر کا کاف واو پیش کو کاف یا زیر کی کا کو کی لام الف زبر لا لام واو پیش لو لام یا زیر لی لا لو لی میم الف زبر ما میم واو پیش مو میم یا زیر می ما مو می نون الف زبر نا نون واو پیش نو نون یا زیر نی نا نو نی واو الف زبر وا واو واو پیش وو واو یا زیر وی وا وو وی یہ تقریباً حروف مدہ ہمارے پورے ہو گئے ہیں تو ان کو یاد کیجیے گا کل انشاءاللہ حروف لین پڑھیں گے ان کی تعریف بھی اور آگے سبق بھی کل شروع کریں گے اب نماز کا وقت ہو گیا ہے نماز پڑھنے چلتے ہیں آپ اس ویڈیو کو اچھی طرح دیکھ لیں یاد کر لیں دعاؤں میں یاد رکھیں دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں بہت سارے ہمارے مسلمان ایسے ہیں جو قرآن مجید اچھی طرح پڑھنا نہیں جاتے تو آپ کی ویڈیو شیئر کرنے سے ہو سکتا ہے ان کا بھلا ہو جائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ